ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਇਹ ਗਲੀਆਂ ਤੇ ਮੀਟਰ ਸਾਡੇ ਪੈਸਿਆਂ ਤੋਂ ਲੱਗਣ ਦੇ ਨੇ ਇਹ ਗਲੀਆਂ ਤੇ ਮੀਟਰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਪੈਸਿਆਂ ਤੋਂ ਲੱਗਣ ਦੇ ਨੇ। ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਮੀਟਰ, ਗੈਸ ਦਾ ਮੀਟਰ ਗਲੀ ਬਣਵਾ ਦਿੱਤੀ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਦੱਸੇ ਐਮਐਨਏ ਐਮਪੀ ਜਿੰਨੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰਾਂ ਨੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਉੱਤੇ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਚੋਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਗਲੀਆਂ। ਸਗੋਂ ਇਹਦੇ ਸਦਕੇ ਖਾਂਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ। 2 ਨੰਬਰ ਇੱਟਾਂ ਲਵਾ ਕੇ ਪੈਸੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇ। और मेन इलाके का जिम्मेदार SH होता है। तनख्वाह लै रहा नहीं लै रहा इंशाअल्लाह इस्लामी हुकूमत आने दो। मैं हर बयान च कहना सवेर की नमाज वास्ते SH उठाया करेगा, दरवाजे खड़काएगा। हाँ इस्लामी हुकूमत आने दो। फजर की नमाज SH साहब खुद पढ़ान करेंगे, नाल दरवाजे खड़काएंगे। उठो फजर की नमाज पढ़ो। तो मैं कहा सैफी साहब जो ना नमाज पढ़ाना वास्ते उठे करे तो मैं क्या जो सर्दियों का मौसम होया तो पानी के ठंडे पानी च गोते दवावे उत्ते उतलियां सीटां ते सही होना है। तो जे गर्मियों का टाइम होया किसी छप्पड़ च नवा देंगे इंशाअल्लाह सवेरे नमाज टाइम ठाई करेगा। क्यों नहीं सुठाना? साहब 11 बजे उठेंगे। साहब के प्यो का थाना सवेरे उठ लोगों के मसले सुन, गल्लां बातां सुन, तू तनख्वाह नहीं लेंदा। साहब 12 बजे उठणगे। इन्हां साहबां नूं ते मौतां पैणियां ने। हुण यही तो इन्होंने परेशानियां बड़िया पई ने। साहब इतने बजे उठेंगे। गरीबों के पैसे की तनख्वाह जा रही है। तो हर गरीब को टैक्स, बिल च टैक्स, गैस के बिल च टैक्स, हर मामले च फोन के कार्ड में टैक्स। इन्होंने गरीबों के पैसे लैके तुम मौजा करते पे हो। साहब 11 बजे नहीं उठेगा। साहब इंशाअल्लाह सवेरे फजर ले खुद भी उठेगा तो महल्लेदारों भी उठाएगा। अदरक को पानी ला के फिर अदरक नहीं की करेगा। सब्जी वाला ठीक सब्जी बेचेगा। जे सब्जी ठीक नहीं बेचेगा नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। वो खिलाफ जो दरखास्त आएगी ना उन्होंने इंशाअल्लाह एक बिजली का झटका लवा के इलैक्ट्रॉनिक मीडिया से दे देंगे। जियो न्यूज़ तो पट्टी चला दो जी, ARY न्यूज़ तो चला दो। ये नहीं चलाएंगे साढ़े अपने इस्लामी चैनल होंगे। की होया जी इन्हें सब्जी 2 नंबर बेची है। लवा उन्हें बिजली का झटका। एक बिजली का झटका लवा के जिन्होंने कट्टे वर्गी आवाज़ कढ़ी ना बां इंशाअल्लाह सवेरे सारे सब्जी वाले बंदे के पुत्र बन जाएंगे। दुध च पानी पै रहा जी। दुधी सब मुड़ते नहीं। दुधी सब नहीं मुड़ते। सब मारना थोड़ा, गोलियां थोड़ियां मारनिया। दुधी इंशाअल्लाह शलवार च चूहे छड़ दिते जाएंगे। दुधी बां ना करेगा तो क्या आ जाए। दुधी कहेगा सवेरे भाई जी पानी मैं नहीं पाता, इलैक्ट्रॉनिक मीडिया से दे दो। छिपकलियां छड़ दो, किरले छड़ दो, दंदियां उड़ाओ। दोजी की करदा की मिलावट करदा जी। दुध च पानी पाउंदा वो आखेगा भाई मैं सवेर तो खालस दुध बेचा करांगा। इहो जिहा लोकां नूं इंज दा निज़ाम चाहिदा है। जदों जिहड़ा आप जो ठीक होवे, आप जो जिहड़ा ठीक होवे उहनूं अगे ठीक करना औखा नहीं। आप ही बंदा काना होवे, हराम खाता होवे ते सिर चुक सकदा है। इन्हां ने किवें सफीर कढना सी, इन्हां ने किवें ओह गल करनी सी। है खा खा के बाहर के मुल्क इन्होंने लोगों को यूरोप को सिर ही नीवे हुए ने। बादशाह अबू जी वाली कफीयत। बस इन्होंने की दीनी इनकलाब लाना है। इन्होंने केड़ी मदीने की रियासत बनानी है। इन्होंने केड़ा इत्थे इश्के मुस्तफा फैलाना है। इत्थे इंशाअल्लाह इश्के मुस्तफा फैलाने, इश्के मुस्तफा फैलाने वाले बड़ी जल्दी आ रहे हैं। यही इनकलाब है। फलस्तीन का बैतुल मुकद्दस असां छड़ाना इंशाअल्लाह। दिल्ली की मस्जिद जाके झंडा असां बाबरी मस्जिद वापस खोनी है। असा बाबरी मस्जिद वापस लैनी है। बड़ा पढ़ने सा 313 अगे हज़ारां की तादाद। 313 अगे हज़ारां की तादाद समझ नहीं सी आउंदी। 313 अगे हज़ारां की तादाद। खुदा की कसम जो मस्जिद रहमत लिल आलमीन लाहौरों चले ना यही पता लगता सी अगे 40,000 फोर्स है, अगे 25,000 है। साधो की इन्नी है, 32 चौक इन्नी है। अपनी ईमानदारी नाल वेखो जिन्होंने क्लिप वेखे ने अगे नसदी नहीं जे वेखी। फोर्सा के किवें नसियां ने। इधर ने हत्या मुसलमान, कईयां कोल डंडे ते कई खाली हाथ, उधर सीधियां गोलियां ने। नसदे क्यों पे ने? पता चलिया ये जबरो कहर नहीं, ये इश्क मस्ती। सुभान अल्लाह। ये बादशाह इश्क दी बुनियादां ते सरकार जी मार देंगे, बच्चे उठा लेंगे। पर्चा हो गया दहशतगर्दी का। साडी साहब फोन आया जी घरों बाहर ना निकलिया जे, इंज हो जाएगा जी। इन्ने नंबर पर्चा हो गया। भाई 16 नंबर पर्चे कर लो, 50 कर लो, जिथे 8 कीते तो 10 कर लो। जो मरांगे साढ़े कफन के उत्ते FIR जिहड़ियां ने लैंड सर ला के रख दिया जे। सानू एडा शौक जीव का है ही कोई नहीं। ना साढ़े मरबे, ना साढ़े वड्डे प्लाट,
ना साड़ियां हाउसिंग स्कीमां, ना कोई बैंक जेड़ा लंबा चौड़ा बैलेंस, ना साढ़े नाल मोटरसाइकिल, ना साढ़े नाल कोई कार। जे कार तो भी झूठने पे भी साढ़े नाल कोई नहीं, जे मोटरसाइकिल है तो भी साढ़े नाल कोई नहीं, प्रॉपर्टी साढ़े नाल कोई नहीं। किहड़ी शै दा फिक्र है सानू? ये तो उन्होंने फिक्र हो ना फर्ज किया दुनिया के लिहाज नाल जो बहुत मुरब्बिया का मालक है उन्होंने फिक्र है प्लाजे पिछों बंद हो जाएंगे। रख फकीरा दुनिया उत्ते ऐसा बयान खलोन कोल रवे ते हसन सारे टुर जावे ते रोन। ज़मीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। मोहब्बत कमली वाले से वो जज्बा है, सुनो लोगो, वो जिस मन में समा जाए वो मन मैला, सब मिलकर कहते वो मन मैला। जेड़े कहते सी मरांगे नाल तेरे, अज उन्हां भी बाजियां हारियां ने। और घुंड चुक के साइयां ने पुछ लेना रातां पिछलियां किथे गुजारियां ने। जदों गुलशन च खजाने वाल खोले पंछी उड़ गए मार उडारियां ने। एक कोठड़ी मिलसी रैन बदले ना उन्हूं बूए ते ना उन्हूं बारियां ने। मोहम्मद बूटिया जगदा ही प्यार झूठा, सच्चियां कमली वाले दिया। हाँ हाँ भाई रसूल अल्लाह ने कोई मैं अगे भी गल आखी है, मैनू किसी बंदे का लबैक के नारे हथ थले नजर ना आए। स्टेज ते बैठे बंदे हर बंदा नजर आ रहा होंगे। जे जसूसी करना आए हो तो 100 बिस्मिल्ला, इत्थे नारा मारना पैना। होर किसी कीदे का बंदा आया तो 100 बिस्मिल्ला, इत्थे नारा मारना पैना। हाँ हुण इंज काम नहीं चलना। जिस लजपाल नबी दे तेरे ते इन्ने एहसान ने, तेरी शक्ल नहीं बिगड़ती पी तेरी ते मेरी, तेरे ते मेरे करतूत लोगों के ज़ाहिर कर दिते जान, शायद रात में शक्ल बिगड़ जाए। ये तेरे लजपाल नबी का एहसान है कि तेरी शक्ल नहीं बिगड़ती पई। ये हजूर दियां दुआवां दा असर है। अज एडी उम्मत कमजोर हो गई है, जज्बे कमजोर हो गए ने कि लबैक दा नारा लाया पुलिस पै जानी है। की लगती है पुलिस पै जानी है? और बादशाह इंशाअल्लाह वक्त दूर नहीं, तुसी नाके ते सिर्फ इन्ना ही कह देना करना, तुहाडी गड्डी फड़ के कहना लब्बैक। उन्हें कहा भाई जी जाओ बिस्मिल्लाह। वक्त दूर नहीं, वक्त आ रहा है। मैनू फोन आया इंस्पैक्टर साहब का जेडे रोज छापे मारते सन, साफी साहब हुण ते तुहानू गिरफ्तार भी नहीं कर सकते, मेहरबानी करके 1-2 पर्चे आने जमानत आप ही करा लो, हुण ते तुहाडे ला भी नहीं सकते। मैं कहा क्यों क्यों नहीं आ सकते? आओ 100 बिस्मिल्ला। नहीं नहीं बाद चो हुण साडा तुहाडा वक्त इकट्ठे ही गुजरना है, क्योंकि पिछों अबू जी का आर्डर आ गया ना। तुसीं हुजूर दे कहण ते नहीं चलदे, तुसीं अबू जी दे मुताबिक चलदे हो। तुसीं तुहानू ये किसी दी चार दुआरी की इज्जत का मामला ये नहीं पता कि रसूलुल्लाह ने आलम दीन के बारे की फरमाया। करीम आका ने फरमाया जिसने मेरी उम्मत के आलम को पानी पियाया उन्हें मुहम्मद मुस्तफा को पानी पिया। जिसने मेरी उम्मत के आलम का दीदार किया उन्हें मुहम्मद मुस्तफा का दीदार किया। जिसने मेरी उम्मत के आलम नाल मुसाफा किया उन्हें मुहम्मद मुस्तफा नाल मुसाफा किया। ये तुहानू कोई नहीं याद? जो तुहानू पिछों आर्डर आ जाए फिर तुसी जुत्तियां सने मसीते वाड़ोना। मेरे मदरसे के कमरियां नूं दरवाजियां नूं ठुड्डे मारे ने, दरवाजे तोड़े ने, ठुड्डे मारे ने, घर दियां कंधां टप के चढ़े ने। मां हासिल की है कख भी ना। अज आप अपनी सफाई करा करूँ के हैं और लतरेशन होगी इन्हां दी साधो की खोड़ी दे कोल मरीद के दोगा बादशो लब्बैक लब्बैक के नारे मारते सन। असी फिर भी बचाने वाले हैं। जिन्होंने तुसी डायरेक्ट सीधियां गोलियां मारते हो उन्हें तुहाडा प्यार करना है। नाले असी किसी मकसद वास्ते जा रहे हैं, साडा रस्ता साडी मंजिल हो रही, किसी की जरूरत है साडा रस्ता रोके। ताजदारे खत्मे नबूवत के नारे मार के लबैक के नारे असी भी लबैक वाले कोई तुसी जो गोलियां मारते सो तो तुसी लबैक वाले नहीं सकते। शामी तुहाडा ईमान होर हुंदा, सवेरे होर हुंदा। बंदे दे पुत्र बनो, अदारे साडे ने, तुसी साडे भाई हो पर इंसान के बच्चे बनो। जे तुहानू पिछों ही आर्डर ने, तुहानू भी अल्लाह ने अकल दी है ना, सोच समझ के फैसला करो। तुहानू भी अल्लाह ने शौक दिता ना, तुसी भी तो उस नबी का कलमा पढ़िया ना, एवं तुसी मुंह चुक के टुर पैंदे हो। इंसान के बच्चे बनो।
جدوں تسی اپنے ضمیر دے نال سوچ کے ٹرو گے پھر تانوں بھی اللہ عزت عطا فرمائے گا. نہیں تو مڑ تواڈے واسطے فنڈ تیار ہے جدوں مرضی آ جاؤ. اے تے حضور دے عاشقوں نے جڑیاں تواڈیاں پرچیاں تے پرچیاں تو نہیں ڈرتے. اے اندر سینہ اور وجود جتنیاں بھی گولیاں برسو گے گولیاں مک جان گیاں لیکن یاد رکھو گے سرزمین پاکستان تو حضور دے عاشق کبھی بھی نہیں ختم. تاجدارو ختم بڑا عشق مصطفیٰ رکھ کے بہنا سینے دے اندر. اے نہیں ایک پاسے بت ایک پاسے گردوارا تے ایک پاسے مسجد. اتوں گردوارا تھلو مسجد تے اتنے گردوارا. انج نہیں بہنا سرکار دی محفل سمجھ کے بہنا ہے. لجپال پیر مہار شریف والا دا عرس اور بڑی غیرت والا پیر ہے. میں انہاں دی اج ایک گل سنی ہے. انہاں کہا جی یہ پیر ایڈا لجپال پیر ہے 98 عرس نے 98واں عرس ہو رہا ہے. اور یہ لجپال ایڈی غیرت والا سید ایڈی غیرت والا پیر ہے. یہ چوکھی دیر بد کیدہ نو اپنے علاقے چ نہیں رہن دیندا. سبحان اللہ. ایتھے کوئی نہیں کوئی 2 نمبر زیادہ دیر نہیں کرتا. آ بھی جائے نا اینی دیر نہیں کرتا. تو انہاں تو بھی صدقے جنائیے سج جائیے جڑے مالی جانی تعاون کر کے سرکار دا عرس مناندے ہیں. جڑا سید دنیا تو جان تو بعد بھی اپنا تصرف اینا رکھدا ہے کہ کسی مرے دانے نو نیڑے پنڈ اپنے دے آن نہیں دیندا. تے بادشاہ اس جوندے اور سید دی منزل دا کی عالم ہوئے گا. عاشق جدو دنیا تو جاندا نا شہید او دی پرواز دنیا تو جان تو بعد ہور ود جاندی ہے. جدو اللہ دا ولی دنیا تو جاندا نا او دی پرواز ہور ود جاندی ہے. عرس تے اللہ دے ولی دے ایویں دکاناں دکونا اپنی جگہ تے ٹھیک نے ماشاءاللہ. شکر ہے کہ پنڈ والے انتظامیہ والے تھے ناچ گانا نہیں ہون دے. یہ بڑی گل ہے. پیراں دی اپنی بھی کرامت ہے کہ کدھروں گانے گونے دی آواز نہیں آئی. نہیں تے عام میلے مولیاں تے تھیٹر لگے ہوندے نے. یہ ساری زندگی لگن بھی نہیں دینا. گانا گونا تے چلن بھی انشاءاللہ نہیں دینا. ٹھیک ہے دکاناں دکونا تو بال بچے کھلونے خریدتے نے. کسی دی روزی لگی ہے کسی نو اللہ تعالیٰ رزق دے رہا ہے وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے. لیکن باوضو ہو کے عرس شریف کے داخل ہونا ہے. اور جدو عرس شریف کے اندر آ جاؤ دور دراز تو جتوں بھی پنڈا جو چل چل کے آئے ہو درود پاک پڑھو الحمد شریف پڑھو کل شریف پڑھو اور جاندیاں بزرگاں نو تحفہ پیش کر کے جاؤ. انشاءاللہ تانوں اس واری عرس تے آؤں دا اتنا سواد آئے گا کہ بار بار تہاڈا دل کرے گا کہ یار اس عرس شریف تے جانا چاہیے. ایک تے باوضو رہنا ہے اور دوسرا کچھ نہ کچھ کلام ایسا پڑھنا ہے جڑا بزرگاں نو جانا ہے تحفہ دے کے جانا ہے. محفل چ بہنا ہے عشق مصطفیٰ دی محفل سمجھ کے اللہ دے کامل ولی دا عرس سمجھ کے رب دے ذکر دی محفل سمجھ کے نعت بھی سنو گے تقریر بھی سنو گے جو کچھ بھی انشاءاللہ سنو گے بعد بہ کے ایک سرور تانوں آئے گا. تے ساڈے جان تو بعد اگر کوئی یہ گل کرے کہ بعد چو بندے بڑے سخت سن لبیک دا نعرہ مرواندے سن ہاتھ بھی کھڑے کرواندے سن دین وچ سختی نہیں تو انہوں پھر اسی دین سمجھاواں گے کہ تسا بڑا نرم دین بیان کیتا ہے جدی وجہ تو ساڈے اوتے الو سوار ہوتے ہیں. ہن انشاءاللہ دین انجی بیان ہونا ہے. تاجدار ختم نبوت دے نعرے لگنے نے. پاکستان حضور دا ڈیرا ہے ایتھے لبیک دے نعرے لگنے نے. انہاں بڑیاں بدماشیاں کر لیاں نے ہن انہاں دیاں بدماشیاں چلن دینیاں نہیں. اس واسطے اے ہن نعرہ لگنا ہے قیامت تک لگنا ہے قیامت تو بعد بھی لگنا ہے. حضور دے دور وچ بھی لگدا رہا ہے جنگاں وچ بھی لگدا رہا ہے نعرہ. اے نعرہ ہن لگنا ہے. ڈیرا پاکستان حضور دا ہے حضور دا ہے نعرہ لگدا رہنا. پارٹی تسی جڑی نال بھی تعلق رکھ دو انشاءاللہ ہن تک تے تہاڈیاں اکھاں کھل جانیاں چاہیدیاں سن کہ نبی دی عزت دا معاملہ ہے. کدی گھیو مہنگا ہونے واسطے لبیک والے لال مارچ نہیں کیتا. پٹرول مہنگا ہوا ہے لبیک والے مارچ نہیں کیتا. سبزی مہنگی ہوئی ہے لبیک والے مارچ نہیں کیتا. بجلی مہنگی ہوئی ہے لبیک والے مارچ نہیں کیتا. لبیک والے نے ووٹ تے ڈاکا ڈلیا ہے لیکن لبیک والے مارچ نہیں کیتا. لبیک والے جدوں بھی مارچ کیتا ہے لجپال نبی دی عزت سے کیتا ہے. تاجدار ختم نبوت صوفی محمد ندیم صاحب لاہور تو تشریف لائے مہمان نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم.
سب مل کے جدوں بھی درود پاک پڑھنا ہے مل کے پڑھنا ہے روزہ رسول کا تصور رکھ کے ایویں میلہ جا نہیں سمجھنا خدا را جدوں بھی کسی محفل کو عام سمجھا ادو گل نہیں بنی تے جدوں خاص گل سمجھیے نا ادب کیتا ہے تے پھر کنجری نے کتے نو پانی پیا تے ولایت لگ گئی سبحان اللہ کتے دا بچہ پیاسا سی کنجری کنجر خانہ کر کے جا رہی ہے جناب کتے دے بچے نو پانی پیا تے اللہ نے ولایت عطا فرمائی مالک بڑا رحیم کریم ہے وہ تہاڈی میری نیت نو ویکھدا ہے بڑی خلوص دے نال محبت نال ناز شریف نو ادب نہ سننا ہے تقریر نو ادب نہ سننا ہے انشاءاللہ میرا ایمان ہے تسی سارے میرے نال چنگے ہو اور عاشق رسول بیٹھے ہو انشاءاللہ دیر تھوڑی جی ہے قبلہ رخ درست ہون دی دیر ہے تھوڑی جی لائنمنٹ ہونے والی ہے جی میں گڈی دی لائنمنٹ آؤٹ ہو جاتی ہے نا تے ڈنگی ڈنگی چلتی ہے تھوڑی جی لائنمنٹ تہاڈی ہو گئی انشاءاللہ گل بن جانی ہے نعرہ تکبیر اللہ رسالت سپیکر نہ بھی ہوئے چلیا آواز ہونی چاہیے نعرہ رسالت دوویں ہاتھ کھلینے چاہیے رہے جے جذبے ختم ہو گئے تو سمجھو اسی بھی مر گئے اسی زندہ ہی ہونی دیر تک جینی دیر تک حضور بیٹھے نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ یا غوثیہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ محبوب دمے لائے محبوب دمے لائے سجائے رکھنا دے آن دوے رانو سجائے رکھنا دے آن دوے ہماری سانسیں رواں ہے جب تک ہماری سانسیں رواں ہے جب تک نبی کی مدح ہو ثنا رگوں میں جب تک لہو ہے باقی نبی نبی مصطفیٰ کریں گے رگوں میں جب تک لہو ہے باقی نبی نبی کریں گے ہماری سانسیں رواں ہے جب تک زمانے بھر کی ہر ایک نعمتیں انہیں کے صدقے خدا نے دی پہ حرف آیا کرم کی عزت پہ حرف آیا ہم اپنی عزت تو کیا کریں گے کرم کی عزت پہ حرف آیا ہم اپنی عزت
تو کیا کریں گے ہماری سانسیں رواں ہے جب تک اور زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے جس کا کھانا اسی کا گانا ارے تو جن کا ہے کھا رہا تو انہیں کے در سے وفا کریں گے ہماری سانسیں رواں ہے جب تک یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر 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 سب گناہوں سب گناہوں کا سب باقی سے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر مستغفر بھی خیرت مسلم زندہ ہے بدلا کو مستغفر بھی بدلا کو مستغفر بھی خیرت مسلم زندہ ہے بدلا کو مستغفر بھی بابا ہمارا زندہ ہے زندہ ہے خود پہ فرمت میں کا جذبہ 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 غلطی تھا اور آتی ہے خود پہ فرمت میں کا جذبہ خود پہ فرمت میں کا جذبہ خود پہ فرمت میں کا جذبہ غلطی تھا اور آتی ہے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر اے مسلم ہو جمیل اے مسلم ہو جمیل اے قادری پڑھتے اے مسلم ہو جمیل اے مسلم ہو جمیل اے مسلم ہو جمیل اے قادری پڑھتے اے میرا لاشا بھی کہے گا میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام میرا لاشا بھی کہے گا میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام میرا لاشا بھی کہے گا میرا لاشا بھی کہے گا میرا لاشا بھی کہے گا میرا لاشا بھی میرا لاشا بھی کہے گا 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 الصلاۃ والسلام میرا لاشا
صلی